अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ मोहम्मद अकील हैदर। कैसे हैं आप दोस्तों? अल कादर ट्रस्ट में इमरान खान को 14 साल की और बुशरा बीबी को 7 साल की कैद हो गई है। अल कादर ट्रस्ट के बारे में पीटीआई का अपना एक मौक़िफ़ है, और जबकि इनके मुखालिफिन नून लीग, पीपल पार्टी और दूसरी मुखालिफ पार्टियों का अपना अपना मौक़िफ़ है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि अल कादर ट्रस्ट है क्या, और क्या वाकई इसमें जो इमरान खान को सज़ा हुई है वो दुरुस्त हुई है या नहीं। सबसे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार ट्रस्ट होता क्या है। दोस्तों, ट्रस्ट के दो मायने हैं, एक लग़वी और दूसरे कानूनी। लग़वी मायने के लिहाज से ट्रस्ट का मायने इत्माद है, और कानूनी लिहाज से ट्रस्ट एक ढीला ढाला सा खैराती इदारा होता है जिसमें असासों की मलकियत ट्रस्टी और इदारे के सरबराह के पास ही रहती है। दोस्तों, ट्रस्ट कायम करके विरासती टैक्स, गिफ्ट टैक्स, वेल्थ टैक्स और ट्रांसफ़र टैक्स से बचा जा सकता है। इनकम टैक्स से पाक आमदनी और असासों की वसूली की जा सकती है। ट्रस्ट को तिजारती मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके असासों को नस्ल दर नस्ल भी मुंतकिल किया जा सकता है। ट्रस्ट के असासे हुकूमत के साथ रजिस्टर्ड नहीं होते और इनका अवामी रिकॉर्ड भी पेश नहीं किया जा सकता। ट्रस्ट के मामलात पूरी राजदारी से ट्रस्टी के मंशा के मुताबिक तय पाए जाते हैं। दोस्तों, अल कादर ट्रस्ट का केस समझने के लिए हमें इसके अलावा दो अहम केसेस को भी समझना होगा। सबसे पहले मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी का केस और दूसरा लंदन मनी लॉन्ड्री का केस। आइए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि मलीड डेवलपमेंट अथॉरिटी केस आखिर है क्या। दोस्तों, कराची की बढ़ती हुई आबादी और ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हुकूमत सिंध ने 2013 में कराची के ज़िला मलीर के साथ मुंसलिक एक नया शहर कायम करने का ऐलान किया। इसके लिए कराची हैदराबाद सुपर हाईवे पर 17,600 एकड़ ज़मीन मुख्तस की गई। इसके लिए मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम से इदारा कायम किया गया। आवाम से 15,000 रुपये फ़ी कस के फार्म पर प्लाटों की कुरानंदाजी के लिए रकम इकट्ठी की गई। बाद में मलिक रियाज को वहाँ पर बहरिया टाउन कायम करने का ख्याल सताया, तो हुकूमत सिंध की मिली भगत से गैर कानूनी तौर पर मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़मीन बहरिया टाउन को अलाट कर दी गई। दोस्तों, मलिक रियाज ने बलोचिस्तान और ठट्ठा के वीरानों में ख़रीदी गई सस्ती ज़मीनों का तबादला इदारों की मिली भगत से कराची हैदराबाद सुपर हाईवे पर करवा लिया, और बहरिया टाउन बढ़ते बढ़ते 30,000 एकड़ पर फैल गया। 2018 में चीफ़ जस्टिस साकिब निसार के सामने ये केस पेश हुआ, तो चीफ़ जस्टिस ने इन ज़मीनी तबादला जात पर रिमार्क्स देते हुए कहा कि चांदी के बदले सोना ख़रीदा गया है। बहरिया टाउन पे चूँकि आबादी भी हो चुकी थी, लेकिन ज़मीनों की अलाटमेंट और तबादला जात गैर कानूनी थे, लिहाजा इसका हल अदालत ने ये पेश किया कि कौमी ख़जाने को जो नुकसान पहुँचा है मलिक रियाज इसे पूरा करेगा। मलिक रियाज ने इस सेटलमेंट के बाद 460 अरब रुपए किस्तों में अदा करने का इकरार किया। इस वसूली के लिए सुप्रीम कोर्ट के तहत एक अकाउंट कायम किया गया और तय पाया गया कि मलिक रियाज 460 अरब रुपए की किस्तें इस अकाउंट में जमा करवाया करेगा, और वहां से रकम कौमी ख़जाने को मुंतकिल होती रहेगी। मलिक रियाज ये किस्तें अभी तक जमा करवा रहा है। दोस्तों, इस कहानी में दूसरा केस लंदन में मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। दोस्तों, दूसरा केस पाकिस्तान से बाहर बरतानिया का है। 2019 के शुरू में मलिक रियाज को बरतानिया के नेशनल क्राइम एजेंसी NCA ने मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम के तहत शामिल तफ्तीश किया। मलिक रियाज ने पाकिस्तान से गैर कानूनी तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग करते हुए एक खतीर रकम बरतानिया मुंतकिल की। मलिक रियाज ने NCA से भी सेटलमेंट की और 190 मिलियन पाउंड तकरीबन 60 अरब रुपया लंदन में NCA को जमा करवा दिए। NCA के मुताबिक ये रकम चूँकि पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग करके बरतानिया आई थी और ये रकम रियासत पाकिस्तान की मलकियत थी, लिहाजा इस रकम को पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया गया। अब देखते हैं कि दोनों केस आपस में जुड़ते कैसे हैं। दोस्तों, 22 नवंबर 2019 को लंदन वेस्ट मिनिस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट ने मलिक रियाज से वसूल की गई रकम पाकिस्तान मुंतकिल करने का ऐलान किया। इससे पहले सितंबर 2019 में शहजाद अकबर की लंदन के एक मशहूर होटल में मलिक रियाज से मुलाकात हुई। बाद में मलिक रियाज की बेटी की शादी पर भी बरतानिया में मलिक रियाज से मुलाकात की गई।
دوستو شہزاد اکبر نے ہی NCA سے کہا کہ وہ ملک ریاض سے عدالت سے باہر ہی سمجھوتا کر لے۔ اس وجہ سے ملک ریاض برطانیہ میں سزا سے بچ گئے اور رقم دے کر سزا سے جان چھڑوا لی۔ رقم کی پاکستان منتقلی کے بعد 3 دسمبر 2019 کو 21 رکنی وفاقی کابینہ کا اجلاس عمران خان کی سربراہی میں منعقد ہوا، جس میں شیریں مزاری، مراد سعید، شیخ رشید، پرویز خٹک، شفقت محمود، زلفی بخاری اور شہزاد اکبر کے علاوہ باقی وزراء بھی موجود تھے۔ دوستو شہزاد اکبر نے ایجنڈے کے آئٹم نمبر 2 کے تحت ایک سیل بند لفافہ پیش کر کے کابینہ سے اسے بغیر کھولے منظور کرنے کو کہا۔ دوستو اس معاہدے کی منظوری دے دی گئی اور بعد میں کابینہ سیکرٹری سے کہا گیا کہ وہ اس ریکارڈ کو قومی راز اور حساس معاملہ قرار دے کر سیل کر دے۔ اس معاہدے کے تحت 60 ارب کی جو رقم پاکستان کے قومی خزانے میں منتقل ہونا تھی، وہ رقم سپریم کورٹ کے اس اکاؤنٹ میں جمع کروا دی گئی، جس میں ملک ریاض بحریہ ٹاؤن کراچی کی بدعنوانی کے سلسلے میں قسطیں جمع کروا رہا تھا۔ برطانیہ نے جو رقم ملک ریاض سے ضبط کی تھی، وہی رقم ملک ریاض کی ملکیت میں واپس دے دی گئی۔ اسے ملک ریاض کا ہی قرضہ اتارنے میں استعمال کیا گیا۔ دوستو یہ تھا وہ قومی راز جس کی منظوری انتہائی رازدارانہ انداز میں لی گئی۔ ملک ریاض کی رقم کابینہ کے ذریعے ملک ریاض کو ہی واپس کر دی گئی۔ جو رقم قومی خزانے میں آنا تھی وہ ملک ریاض کے ہی قرضہ اتارنے میں کام آ گئی۔ ان تمام باتوں کو آپ ذہن میں رکھیں اور اب ہم سمجھتے ہیں القادر ٹرسٹ آخر ہے کیا۔ پاکستان کا ایک ادارہ چیریٹی کمیشن گورنمنٹ آف پاکستان ہے۔ اس کے تحت تمام خیراتی ادارے، ویلفیئر آرگنائزیشن، فاؤنڈیشن، ٹرسٹیز وغیرہ رجسٹر کرتی ہے۔ دوستو 26 دسمبر 2019 کو کابینہ کے اجلاس کے 3 ہفتے بعد چیریٹی کمیشن کے سب رجسٹرار آفس میں القادر ٹرسٹ کی ٹرسٹ ڈیٹ جمع کروا دی گئی۔ اس کے ٹرسٹی عمران خان، بشرا بی بی، بابر اعوان اور زلفی بخاری تھے۔ اپریل 2020 کو رجسٹرار آفس میں لیٹر موصول ہوا کہ ٹرسٹیوں میں سے بابر اعوان اور زلفی بخاری کو ڈراپ کر دیا گیا ہے اور اب صرف عمران خان اور بشرا بی بی ہی ٹرسٹی کے طور پر کام کریں گے۔ دوستو اس کے کچھ عرصے بعد بحریہ ٹاؤن کی طرف سے سوہاوا ضلع جہلم میں تقریباً 460 کنال جس کی مالیت 93 کروڑ ظاہر کی گئی، وہ القادر ٹرسٹ کو منتقل کر دی گئی، جبکہ اس کی اصل مالیت تقریباً 9 ارب روپے تھی۔ پھر القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کے لیے ڈونر بن گیا۔ دوستو اس یونیورسٹی کو پرائیویٹ یونیورسٹی کے طور پر القادر ٹرسٹ کے زیر انتظام رجسٹر کر لیا گیا۔ بطور وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اس پرائیویٹ یونیورسٹی یعنی اپنی ہی یونیورسٹی کی تعمیر کا افتتاح کیا۔ اس افتتاح کے ساتھ ساتھ ڈونیشن بھی خوب اکٹھی ہوئی۔ یونیورسٹی کا کافی حصہ تیزی سے تعمیر ہو گیا۔ اب اس یونیورسٹی کی ایک سیمسٹر کی فیس 1,02,000 روپے اور ایڈمیشن فیس 20,000 ہے اور سیکیورٹی فیس بھی 10,000 ہے، اور اس یونیورسٹی کا نام شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر رکھ دیا گیا۔ اس کے علاوہ حکومت کا دعویٰ ہے کہ بنی گلہ میں عمران خان کی رہائش کے قریب ملک ریاض نے زمین کا ایک ٹکڑا ٹرسٹ کے نام منتقل کیا اور ٹرسٹ نے اس پر بھی القادر یونیورسٹی کے نام سے محدود سی تعمیرات کیں۔ دوستو مزید یہ کہ ملک ریاض نے بنی گالہ میں 240 کنال زمین فرا گوگی کے نام منتقل کی تھی، جو کہ بقول حکومت بشرا بی بی کی فرنٹ وومن تھی۔ گویا 60 ارب کی سہولت کے بدلے تقریباً 10 ارب کے اثاثے حاصل کیے گئے۔ دوستو نیب کے مقدمے کا محاصل یہ ہے کہ القادر ٹرسٹ کو منتقل ہونے والی زمین دراصل ملک ریاض کی طرف سے عمران خان کو دی گئی رشوت ہے، جو اس کو 60 ارب روپے کا فائدہ پہنچانے کے بدلے دی گئی۔ اور دوستو یہ کچھ چھوٹی موٹی رشوت نہیں بلکہ 10 ارب روپے کی رشوت ہے۔ دوستو یہ تھے کچھ فیکٹ اینڈ فگر جو کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اب فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آیا عمران خان کرپٹ ترین لیڈر تھا کہ نہیں، کیا اس نے واقعی 10 ارب روپے کی کرپشن کی تھی کہ نہیں۔ دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں لازمی کریں۔ بہت بہت شکریہ۔